जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मैं हूँ सूफी अब्दुल जलील अलमरूफ चाचा क्रिकेट, और मैं वाइस ऑफ पाकिस्तान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और ये बड़ा ही रहमतों वाला महीना है 12 रबीउल अव्वल का, और शहर इकबाल से मैं बोल रहा हूँ। और ये सबसे पहले तो मेरी तरफ से ये मुबारक महीना अहले पाकिस्तान को, सब मुसलमानों को मुबारक हो। और इंशाअल्लाह 12 रबीउल अव्वल भी जो है ना चंद दिनों बाद जो है ना जो मनाई जाएगी पूरी दुनिया में। मैंने 12 रबीउल अव्वल के जो है ना जुलूस और देखे हैं प्रोग्राम। और आज भी हम एक जो है ना एक महफिल मुस्तफ़ा में शामिल थे, जो मेरे दोस्त जो है ना मिर्ज़ा शकूर साहब ने और उनके बच्चों ने अरेंज की थी। और बड़ी ही जो है ना रूहानी महफिल थी, बड़ी अच्छी नात खानी हुई और बड़ा नेक मैसेज वहाँ से मिला। तो हमारी यही दुआ है कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के सिलसिले में है जी ये जो महीना है, तो अल्लाह ताला तमाम जहान के मुसलमानों पे अपनी रहमत नाजिल करे और पाकिस्तान का और आलम इस्लाम का परचम जो है ना दुनिया में बुलंद करे। तो मैंने प्यारे आका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया है, तो मुझे हर मुसलमान की तरह जो है ना अल्लाह का घर याद आ जाता है। रोज़ा रसूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी याद आ जाती है। और मैं उन खुश नसीबों में शामिल हूँ जिसने हज भी किया हुआ है और उम्रे भी किए हुए हैं। और ये बड़ी पुरानी बात है, जब भी मैं पहली दफ़ा हज के लिए गया, अबू धाबी में मेरी नौकरी थी बल्दिया में, और वहाँ मैं बाई बस जो है ना हज और उम्रे के लिए गया। तो वहाँ खाना काबा पे भी हाज़री, अल्लाह का घर देखा, सजदे हुए, सफ़ा मरवा जो है ना सब तवाफ़ वगैरह भी किया, हज मुबारक भी किया। लेकिन जब भी मस्जिद नबी में मेरी हाज़िरी हुई, फिर मेरे साथियों का और अपनी मसरूफियत होती थी, लेकिन मैं काफ़ी देर जो है रोज़ा रसूल गुंबद खिजरा को देखा करता था। तो मुझको साथी कहते थे, मैं भी कुरान पाक पढ़ता था, नमाज़ें पढ़ता था, नफल पढ़ता था, लेकिन कई दफ़ा ना आधा घंटा जब भी मैंने गुंबद खिजरा देखना, तो साथियों ने कहना कि सूफी साहब आप जो है ना रोज़ा रसूल को ही ज़्यादा देखते रहते हैं। तो मैंने कहा ज़िंदगी रही तो नफल और फ़र्ज़ तो हर मस्जिद में हर जगह पढ़ने का मौका मिल जाता है, लेकिन अल्लाह ने ये करम किया हुआ है तो मैं रोज़ा रसूल की जो है ना प्यारे आका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुंबद खिजरा की ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना ज़ियारत करना चाहता हूँ। और फिर वहीं मेरे दिल में एक ख्याल आया कि दुनिया अपने अपने पसंद के रंग पहनती है, कभी अल्लाह ने मौका दिया तो मैं गुंबद खिजरा की निस्बत से ये सब्ज़ रंग पहनूंगा। और क्योंकि पाकिस्तान भी जो है ना कलमा तैयब के नाम पे बना हुआ है, तो उस लिहाज से मैं पाकिस्तान का परचम भी इस सब्ज़ रंग के ऊपर लगा के पहनूंगा। और फिर 97 में जब भी ये मौका आया जो है ना पाकिस्तान की गोल्डन जुबली थी, 50 साल मुकम्मल हो गए थे पाकिस्तान के क़याम को, तो उस वक्त मैंने ये गुंबद खिजरा की निस्बत से सब्ज़ रंग के ऊपर पाकिस्तान का कौमी परचम जो है ना वो लगाकर पाकिस्तान की नुमाइंदगी करनी शुरू की। इससे पहले मैं पाकिस्तान की नुमाइंदगी 69 से क्रिकेट के मैदानों में और खेल के मैदानों में कर रहा था। और फिर अल्लाह का करम था कि 86 में जब मियाँ दाद ने 6 मारकर आखिरी गेंद पे इंडिया के खिलाफ जो है ना ऑस्ट्रेलिया कप का फाइनल जीता, तो उस वक़्त मैं बहुत मशहूर हुआ और मैं फेमस हो चुका था। लेकिन जब भी मैंने फिर 90 जो है ना ये नियत की, और उसके बाद जो है ना अल्लाह ताला के फजलो करम से चाचा क्रिकेट जो है ना वो दुनिया में पाकिस्तान की, शहर इकबाल की और आलम इस्लाम की जो है ना वो पहचान बन गया। और आज अल्लाह ताला के फजलो करम से चाचा क्रिकेट को बड़े फ़ख्र से मैं कहता हूँ कि मुझे अल्लाह ताला ने ये जो भी इज़्ज़त शोहरत दी है, दिलों के हाल अल्लाह ताला जानता है। ये गुंबद खिजरा की निस्बत से जो मैंने दिल में ख्याल किया कि मैं ये पहनूंगा और परचम पहनूंगा, ये मेरी आज जो भी इज़्ज़त है दुनिया भर में, और लोग मुझसे प्यार करते हैं, मैं लोगों से प्यार करता हूँ। और इंशाल्लाह पाकिस्तान की नुमाइंदगी के लिए मैं पाकिस्तान का परचम ले आता हूँ। जो है ना मैं पहले भी कहता हूँ कि हर किसी को कोई ना कोई नाज है, हमें भी एक नाज है कि अल्लाह ताला ने अपनी ख़ास फजलो करम और रहमत करके हमें हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया हुआ है, और ये बहुत बड़े एजाज़ की बात है। उसके बाद अल्लाह ताला दिलों को आन जानता है
اور میں یہ ایک میسج آج اس مبارک مہینے میں قوم کو اور عالم اسلام کو دینا چاہتا ہوں. وہ میسج میرا یہ ہے، ایک تو میرا مشن یہ ہے کہ ایک اچھا انسان، ایک اچھا پاکستانی اور ایک اچھا مسلمان بن کے زندگی گزارنا اور پاکستان کا نام روشن کرنا، لوگوں کو خوشیاں دینا اور غریب اور مسکین لوگوں کی مدد کرنا. اور میں اپنے مشن میں بہت کامیاب ہوں. آج شہر اقبال والے کہتے ہیں کہ چاچا جی آپ کو کیا ہو گیا، آپ جو ہے نا اپنے مکان بیچ کے کرائے کے مکان میں آ گئے، آپ نے وطن کے لیے یہ قربانی دی، آپ نے کو وطن نے کیا دیا، لوگوں نے کیا دیا. تو میں بڑے فخر سے کہتا ہوں کہ جو مجھے ملا ہے وہ دنیا میں کسی کو نہیں ملا. آج پاکستان کی پہچان جو ہے وہ کوئی ارب کھرب پتی یا کوئی ٹیکسٹائل کا مل کا یا شوگر ملوں کا یا پاکستان کا کوئی قبضہ گروپ کا مافیا جو ہے نا وہ پاکستان کی پہچان نہیں بنا. چاچا کرکٹ روز اپنی ضمیر سے پوچھتا ہے کہ چاچا کرکٹ یہ تم گنبد خضرا اور پاکستان کا پرچم کا لباس پہننے کے قابل ہو یا نہیں. میرا ضمیر مجھے اجازت دیتا ہے اور میں پھر کہتا ہوں کہ زندگی باضمیر کی ہے، بے ضمیر کی کوئی زندگی نہیں. اللہ تعالیٰ دلوں کا حال جانتا ہے. یہ پاکستان کلمہ طیب کے نام پہ بنا. مجھے پاکستانیوں کو یہ کہنا ہے کہ میرے بھائی وطن سے پیار کرو. اور یہ دنیا زندگی اگر ہم سلام کے راستے پہ چلیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سے پیار کر کے صحابہ کرام کے اہل بیت کے بتائے ہوئے راستے پہ ان کی زندگیوں کو فالو کر کے اپنی زندگی بسر کریں گے تو آج بھی ہماری زندگی میں ثانیہ ہی ثانیہ ہیں. اور چاچا کرکٹ کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ بھئی اللہ کی مجھ پہ رحمت ہے کہ میرا 24 سال پہلے میں ابوظبی سے 98 میں 1 لاکھ روپے کی نوکری چھوڑ کے آیا تھا اور آج پاکستان میں کسی ادارے کی طرف سے، سرکاری ادارے کی طرف سے یا دوسرے اداروں کی طرف سے کچھ بھی مجھے نہیں مل رہا. اس کے بعد بھی چاچا کرکٹ اپنا مشن جاری رکھا ہوا ہے، جاری رکھے گا اور اپنے مشن کے لیے اور اپنے حق کے لیے چاچا کرکٹ پہلے بھی آواز اٹھاتا رہا ہے اور آئندہ بھی اپنے حق کے لیے لڑتا رہے گا اور سچی باتیں جو ہے وہ قوم کے علم میں رہتا رہے گا. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کا پرچم دنیا میں بلند رکھے، عالم اسلام کا دنیا میں بول بالا ہو اور ایک دفعہ پھر جو ہے خلفائے راشدین والا وقت ہم مسلمان دیکھیں اور یہ پاکستان جو کلمہ نام طیب کے نام پہ بنا ہوا ہے اس یہاں بھی جو ہے نا ریاست مدینہ کی طرح کی پھر ہم ریاست دیکھیں جہاں ہر کسی کا جان مال عزت محفوظ ہو، پہلے جیسا پیار ہو. جب بھی میں بچہ تھا تو ہم دیکھا کرتے تھے کہ اتنی دولت تو نہیں تھی لیکن کسی گھر میں اچھا کھانا بنتا تھا تو پہلے ہم پڑوسیوں کو میں تقسیم کرتے تھے، پڑوسی ہمارے گھر میں بھیج دیتے تھے اور ایک دوسرے کا احساس تھا. تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ آج جو پاکستان میں جو حالات ہے، جو ملاوٹ ہو رہی ہے اور سچ جھوٹ کی، حرام حلال کی تمیز لوگ جو ہے نا بھولتے جا رہے ہیں. میرے بھائی یہ گھاٹے کا سودا ہے. میں نے جو میرا زندگی کا تجربہ ہے، رزق حلال میں برکت ہے اور حرام میں کوئی سکون نہیں ہے، کوئی برکت نہیں ہے. اس دعا کے ساتھ فقیرانہ آئے صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے، اگر تم سے پوچھے کوئی ہے امیر جہاں میں تم آئے تھے کیا کر چلے. آج میں یہ اسی پیغام کے ساتھ جو ہے نا کہ ہم سب کو ایک اچھا پاکستانی، ایک اچھا جو ہے نا انسان اور سب سے بڑھ کر ایک اچھا مسلمان بن کر اپنی زندگی گزارنی چاہیے. اور میرا ایک میسج ہے کہ یہ جو میں وائس آف پاکستان کے لیے اپنا سٹوری جو ہے نا آپ کو سنا رہا ہوں، انشاءاللہ یہ سٹوری آگے بھی چلتی رہے گی اور میری زندگی کے واقعات جو ہے نا جو خدا مجھے حق بات کہنے کی اور سچ بات کرنے کی توفیق دے گا اور میں بالکل جو ہے نا باضمیر ہو کر جو بھی بات کروں گا. میں بہت پہلے بھی کہتا ہوں کہ بھئی ہم نے سے جو کچھ ہو سکا ہم نے کیا ہے اور یہ میرے پرچم کی جیت ہے، گنبد خضرا کی جیت ہے کہ آج چاچا کرکٹ دنیا بھر میں جہاں بھی جاتا ہے اس کو دنیا پیار کرتی ہے اور چاچا کرکٹ عالم اسلام کا جو ہے نا نمائندگی کرتا ہے، پاکستان کی نمائندگی کرتا ہے اور اپنے وطن کی اور لوگوں کی نمائندگی کرتا ہے. اور یہ میرے لیے بڑا
फ़ख्र की बात है कि मैं बड़े फ़ख्र से कहता हूँ कि भाई मैंने गुंबद खिज़रा और पाकिस्तान का परचम पहना है, तो इसको निभाया भी है, इसकी इज़्ज़त का भी ख्याल रखा है। और मेरी आप लोगों से ये दुआ है कि जिस तरह मैं कहता हूँ, मैं रोज़ ज़मीर से पूछता हूँ और ये मेरा ज़मीर ज़िंदा रहे, और जिस दिन मेरा ज़मीर मुर्दा हो जाए तो मैं ये गुंबद खिज़रा का लिबास पहनना छोड़ दूँ। फिर मेरा कोई हक़ नहीं होगा कि कोई मुझ पे या मेरे परचम पे उंगली उठाए या मैं कोई ऐसी हरकत करूं कि दुनिया में पाकिस्तान का नाम बदनाम हो मेरी वजह से। तो फिर ये मुझे हक़ नहीं पहुंचता कि मैं गुंबद खिज़रा और पाकिस्तानी परचम की जो है ना नुमाइंदगी कर। इस शेर के साथ वतन की मट्टी हर शब मुझको देती है पैगाम, वतन की मट्टी हर शब मुझको देती है पैगाम, रुसवा हो जाओगे चाचा भूल के पाकिस्तान। मेरी आपसे जो लोग देख रहे हैं, मेरी आपसे गुजारिश है कि आप जो है ना वॉइस ऑफ पाकिस्तान जो है ना सब सब्सक्राइब करें और पसंद करें और हमारे जो है ना लवर में से शामिल हो जाए। आपकी जो है ना पसंद ही जो है ना मुझे आगे लेके जाती है। आपका प्यार ने मुझे परचम लहराने के लिए इतना हौसला दिया हुआ है। और ये मैं पहले भी कहता हूँ, ये मेरे लिए फ़ख्र की बात है कि परचम लहराने का फ़न जो चाचा क्रिकेट के पास है वो और किसी के पास नहीं। पाकिस्तान जिंदाबाद।